दस बन्धु सम्बलपुर सहर दिनकुदिन शान्ति बर्तमान आरंभ आरम्भ दीर्घ बार दिन धरिक जो भा सम्बलपुर सहर अशान्त एवं दीर्घ गोटे सप्ताह समय धरिक जो भाइ इन्टरनेट सेवास ब्याहत गरिदिए समस्त वञ्चित गराइला इन्टरनेट व्यवहार दृष्टिकोण एस्ते आस्ते सम्बलपुर सहर स्वाभाविक हवार लाग्छ किन दस बन्धु सम्बलपुर सहरि ଶାନ୍ତ ପରିବେଶ ଆଡ଼କୁ ମାଡ଼ିଯାଉଛି ବା ଯେତିକି ଧୀରେ ଧୀରେ ଶାନ୍ତ ହେବାରେ ଲାଗିଛି ରାଜନୀତି କିନ୍ତୁ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ଥମିବାର ନାଁ ଧରୁ ନାହିଁ ସମ୍ବଲପୁରରେ ଏଭଳି ହିଂସା କାହିଁକି ବାରମ୍ବାର ହେଉଛି ଏହାକୁ ନେଇକି ଉଭୟ ସରକାରୀ ଦଳ ଏବଂ ବିରୋଧୀ ଦଳଙ୍କ ଭିତରେ ଯେଉଁ ବୟାନବାଜି ହେବା କଥା ସେ ବୟାନବାଜି ଦିନକୁ ଦିନ କମିବ କ'ଣ ତାହା ଅଧିକ ଉଗ୍ର ରୂପ ଧାରଣ କରୁଛି ए परिस्थिति बर्तमान आसिक एभरि एक समय पहचि एक प्रकार ओडा कु सारा भारतवर्ष स्तरले एक संवेदनशील राज्य भावे परिगणित गरेको भारतीय जनता पर्टी नेता नेती मे पछुचा दो न दसबन्धु बार दिन पर जति सम्बलपुर शान्त हबार लाग राजनीतिक दल विजु जनता दल ठु आरम्भ गरिक भारतीय जनता पार्टी ठुलो आरम्भ गरिकि जातीय कङ्ग्रेस पर्यन्त समस्तै अपिल कथा जो कथा कि विजु जनता दल बहु आरम्भर कथा अपिल आसु समस्त आमे शान्ति बजाएर खा हिंसा आमे प्रश्र दबा नै जो कथा विजु जनता दल दीर्घ दीर्घदिन धरी आसु सही रास्तै काहीँक भारतीय जनता पर्टी जाउँ दिर् नै बरङ घटना अधिक अधिकु अधिक उग्र रूप दबा भारतीय जनता पर्टी काहीँक पछघुचा दो चाहिँ पछघुचा देउन इ हौ आजका दिन सबटु बड प्रश्न दर्शक एवं यहा द्वारा दीर्घ 12 बार अधिक दिन धरिक जो भाव सम्बलपुर सहरवासी एक अवस्था अवस्थित अस्ति भयभीत अवस्था अहिले दर्शक आपण देखिबे आजि विजु जनता दलर वरिष्ठ नेता ତଥା ମନ୍ତ୍ରୀ ପ୍ରତାପ କିଶୋରୀ ଦେବ ଆଜି ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ସ୍ପଷ୍ଟ ଭାବେ ଏ ଉପରେ ଏକ ସ୍ପଷ୍ଟ ମତ ରଖିଛନ୍ତି ତାହା ହେଲା ଯେ କାହିଁକି ହନୁମାନ ଜୟନ୍ତୀ ବା ରାମ ଜୟନ୍ତୀଙ୍କ ଅବସରରେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ବର୍ଷ ଆଜିକୁ ପନ୍ଦର ବର୍ଷ ଧରି ଆସିଲାଣି ସମ୍ବଲପୁରରେ ଏଭଳି ହିଂସା ଘଟୁଛି ଅର୍ଥାତ୍ ସିଧାସଳଖ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ विजु जनता दल वरिष्ठ नेता प्रताप देव एक स्पष्ट भाइ कहि जो आज हिंसाकाण्ड आउँछ यहाँ पछेर कहाँ हात थियो बा जि षडन्ती हुन्छ भारतीय जनता पार्टी पन्ध्र वर्ष धरिक गोटे सहरिष्ट जो हिंसा घटु यहाँ विजु जनता दल भारतीय जनता पर्टीको काठ गणा झिडा गरि दर्शक केन्द्र मंत्री धर्मेन्द्र प्रधान जीतु झारसुगुड़ एक उपनिर्वाचन हो झारसुगुड़ जहा उपनिर्वाचन हाँ तार जो पाख जिला हूँ संबलपुर सर संबलपुर सहर सहित झारसुगुड़ा सर रतप्रोत भाव संपर्क रही तेणुक संबलपुर को निशाना करी कि ଯଦି ଝାରସୁଗୁଡ଼ାକୁ ଟାର୍ଗେଟ କରିବେ ମାନ୍ୟବର କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ତାହେଲେ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ଏ ହିଂସା ଥମିବ ନାହିଁ ବରଂ ଆହୁରି ଅଧିକ ଉଗ୍ର ରୂପ ଧାରଣ କରିବ ମାନ୍ୟବର କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ଧର୍ମେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଧାନ ମହୋଦୟ କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି ଧର୍ମେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଧାନ ମହୋଦୟ ସିଧାସଳଖ ଭାବେ ଆଇନ ଶୃଙ୍ଖଳା ପରିସ୍ଥିତିକୁ ନଜର ରଖିକି ତୃତୀୟ ମହଲାକୁ ଟାର୍ଗେଟ କରୁଛନ୍ତି ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ ତୃତୀୟ ମହଲାକୁ ଟାର୍ଗେଟ କରିଦେଲେ କେବଳ ହେବ ନାହିଁ आईन श्रृंखला परिस्थिति को लेकिन प्रत्येक घटना जो आप जो तृतीय महल ने नवीन बाबू बसुचंद जोटि से जो अफिसर मान ए किसी कर राज्य सरकार कि शुणुना एक देकी कि सब कथा मानव केन्द्रमंत्री धर्मेन्द्र प्रधान एक्ति उपस्थापन करेंगे दर्शक बंधु आसंता दिन में भारतीय जनता पार्टी को कई भरोसा व विश्वास करेंगे ना जदि मानव केन्द्रमंत्री धर्मेन्द्र प्रधान सेमती किसी ठोस প্ৰম অ বা সিতি কি যদি নথি পত্ৰ অঁ যে নৱদাস হত্যাকাণ্ড পাছৰে তৃতীয় মহলাৰে এই অফিচৰ সম্প্ৰতি অঁ এই অফিচৰ পৰা ৰাজ্যৰে আইন শৃংখলা পৰিস্থিতি বিগিডি যাওঁ স্পষ্টভাৱে না নেকি কয় আৱশ্যকতা ৰশা বাচীবি জানিবেন্দ্ৰ বাবু কেতিয়া সাহস সৈতে এই অফিচৰ মানৰ না নে কাহি ডৰু নহয় যদি ৰোক ঠক ভাৱে प्रसंग प्रसङ्गले जि स्पष्टीकरण न नआवे मान्यवर केन्द्रमन्त्री धर्मेन्द्र प्रधान दर्शक बंधु भारतीय जनता पर्टी पर सन्देह र छाप रहवासी से सन्देह आउरी अधिक दृढीभूत हे दर्शक बंधु धर्मेन्द्र प्रधान जो कथा कहिले दीपाद ठु को दीपा आगको जाइक बरगडर सांसद सुरेश पूजा महत्यो आउने द्विद जाइक को कथा कहिदे

গোটিয়ে কথা বারম্বার কে ল ওইল টেক ইটস ওন কোর্স এবং যে পর্যন্ত কৌশি অশাটি হয়ে সম্বলপুর হি কেবল অশাটি হওয়া এবং এজ্যবাসী বদনাম করা ওড়শা কু সর্বভারত স্তরের এক নিন্দিত রাজ্যভাবে পরিগণিত করা যদি ভারতীয় জনতা পার্টি চেষ্টা করু দর্শক বন্ধু ওড়শা বাসী কে গ্রহণ করবে না ক্ষমা দেবে স্পষ্টভাবে विजु जनता दल र वरिष्ठ नेता प्रताप किशोर को स्पष्ट भावे धन्यवाद दबाक चाहँ ए दल र उपसभापति देवी प्रसाद मिश्रको माध्य स्पष्ट चाहँ जा एकको गणमाधम सामनाको आपष्ट भाइ प्रतापेव महोदय ज सम्बलपुर हिंसाकाण्ड घटि यहाँ पर्छ भारतीय जनता पर्टी दायी र भारतीय जनता पर्टी एउटा दायी रहेछ ଏବଂ ଏହାର କାରଣ କ'ଣ ଏ ସମୟରେ କାହିଁକି ଏହାକୁ ନେଇକି ଅଧିକ ରାଜନୀତିକରଣ କରାହେଉଛି ନା ସମ୍ବଲପୁର ସହରର ପଡ଼ୋଶୀ ସହର ହେଉଛି ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ଜିଲ୍ଲା ଝାରସୁଗୁଡ଼ାରେ ଯେଉଁଠିକି ଉପନିର୍ବାଚନ ଚାଲିଛି ତେଣୁ ସମ୍ବଲପୁରରେ ଯେଉଁ କଥା କୁହାଯିବ ତା'ର ସିଧାସଳଖ ଭାବେ ପ୍ରଭାବ ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ଉପରେ ପଡ଼ିବ ଝାରସୁଗୁଡ଼ାର ଭୋଟରଙ୍କ ଉପରେ ପଡ଼ିବ ଯାହାଫଳରେ ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟି ଭାବୁଛି ଯେ ଏଭଳି କିଛି ସତମଛର ସତ ମିଛର କାହାଣୀ ରଚନା କରି ବିଜୁ ଜନତା ଦଳର କର୍ମୀଙ୍କୁ ବିଭ୍ରାନ୍ତି କରିଦେଇ ପାରିବ বিজু জনতা প্রার্থী নি যে শঙ্খ চিহ্নের ছেড়া হয়েছেন নবীন বাবুকর যে প্রার্থী হইতে চাইছেন তাড়ে ভারতীয় জনতা পার্টি ধরাশায়ী করে দেব দর্শকবন্ধু ই কেবল দিবা স্বপ্ন উপরে যদি তীক্ষ্ণ ভাবে ভারতীয় জনতা পার্টি যদি অনুশীলন করব তাহলে আসন্তা দিনের কেবল ধোকা হি ধোকা খাইব বিচার আপন মান নমস্কার